अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समूर। दोस्तों, सदारती इलेक्शन होते ही जरदारी साहब बहुत बड़ी मुश्किल में फंस चुके हैं और अब जरदारी साहब पछता रहे हैं कि काश मैं ये सदारती इलेक्शन लड़ता ही ना, मैं इसमें पार्टिसिपेट ही ना करता। लेकिन अब पानी सर से गुजर चुका है। अब जरदारी साहब के पास सिवाय पछतावे के कुछ नहीं बचता। दोस्तों, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने गेम बदल दी है, बल्कि यूं कहिए कि जरदारी साहब का तख्ता ही उलट दिया है। और जरदारी साहब का ये तख्ता उलटने में कहीं ना कहीं उनके दोस्त शहबाज शरीफ साहब का हाथ जरूर है। दोस्तों, खबर है जो मेरे पास वो इंतहाई हैरान कुन और चौंका देने वाली है, जो आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। लेकिन उससे पहले एक बड़ी अहम बात आपसे कहना चाहूंगा। ये जो आपका मेन स्ट्रीम मीडिया है, ये जो न्यूज़ चैनल्स हैं, ये इस वक्त न्यूज़ चैनल्स कम और प्रोपेगेंडा मशीन्स ज़्यादा बने हुए हैं। ये मुसलसल प्रोपेगेंडा कर रहे हैं और ख़ासकर ये तहरीक इंसाफ के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, इमरान खान साहब के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। दूसरी जानिब ये वारदाती मुसलसल बारीक वारदातें डालने की कोशिश कर रहे हैं। और मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस छोटे से चैनल पर बैठकर इनकी बड़ी बड़ी वारदातों को एक्सपोज कर चुका हूं। और अगर आपका साथ रहा तो हम इंशाल्लाह मिलकर इनको इसी तरह से एक्सपोज करते रहेंगे। दोस्तों, आज हमारे अल्हम्दुलिल्लाह 2,24,000 सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं और हमारा अगला टारगेट 3 लाख सब्सक्राइबर्स का है। वो भी इंशाल्लाह हम कर लेंगे। उसके बाद हमारी आवाज़ मज़ीद तवाना हो जाएगी और हम मज़ीद तवाना आवाज़ के साथ इनको एक्सपोज करते रहेंगे। आपने करना सिंपल है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और घंटी के बटन को दबा देना है। दोस्तों, ये जो सदारती इलेक्शन हुआ है, ये तारीख का मुतनाज़ तरीन इलेक्शन है। सदारती इलेक्शन, बहुत सारे इंतखाबात हुए, हमेशा धांधली के इल्जामात लगते रहे, लेकिन वो वजारत उज़्मा के जो इलेक्शंस होते थे, जो जनरल इलेक्शंस होते थे, उनमें धांधली के इल्जामात लगते थे। कभी भी सदारती इंतखाब में ना धांधली का इल्जाम लगा, ना हॉर्स ट्रेडिंग का इल्जाम लगा, ना कभी हेरा फेरी का इल्जाम लगा। ये तारीख का, पाकिस्तान की 75 साल तारीख का ये पहला इलेक्शन है जो कि सदारती इलेक्शन, सदर की कुर्सी पर धांधली का दाग लगा हुआ है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब बड़े फख्र से कह रहे थे कि जरदारी साहब को ये एजाज हासिल होगा। जरदारी साहब पहले सदर होंगे पाकिस्तान के, एक जमहूरी सदर, जो कि दूसरी बार सदर इलेक्ट होके आएंगे। जहां पर यह एजाज होगा, वहीं पर जरदारी साहब को यह एजाज भी मिलेगा कि जरदारी साहब कंट्रोवर्शियल तरीन सदर बन के आए। क्यों, अभी बात कर लेते हैं, फिर जो होने जा रहा है उस पर भी बात करेंगे। दोस्तों, इस वक्त जरदारी साहब जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे वोट लेकर आए हैं। इवन जो ये हुकूमत बनी है, ये जो MPAs MNAs ये जो असम्बलियों में बैठे हैं, इनमें से मेजॉरिटी ऐसी है जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मैंडेट चुरा कर बैठी है। उसका अभी तक फैसला नहीं हुआ। पहले इस हवाले से सदर ने असम्बली कॉल करने से और ये वोटिंग करवाने से इनकार कर दिया था कि अभी तक तो असम्बली कंप्लीट नहीं है, तो जब तक ये असम्बली कंप्लीट नहीं होती तो तब तक नहीं हो सकता ये आगे प्रोसेस। लेकिन मकसूद कुछ और ही था, करना कुछ और ही था। शहबाज शरीफ साहब को भी हलफ दिलवा दिया गया और फिर स्पीकर, डिप्टी स्पीकर थोक के हिसाब से ये सारा कुछ हुआ ना। और अब जो है, अब फिर सदारती इंतखाबात उससे ज्यादा कंट्रोवर्शियल। वो किस तरह से? वो इस तरह से कि जनाब, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मखसूस नशिस्तें हैं, वो मखसूस नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ना दी गई और दीगर जमातों में तकसीम कर दी गई। और उन मखसूस नशिस्तों के हवाले से अभी केस चल ही रहा था और जल्दबाजी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पाकिस्तान की डिफरेंट अदालतों में उन हवाले से दरखास्तें दी हुई हैं। पेशावर हाई कोर्ट का स्टे है उस पर, सिंध हाई कोर्ट का स्टे है, लाहौर हाई कोर्ट यानी पंजाब का जो हाई कोर्ट है उसमें दरखास्त दी जा चुकी है। उसका अभी फैसला आना बाकी था और लाजमी तौर पर वहां से भी स्टे होना था, लेकिन जल्दबाजी में पंजाब हुकूमत ने इजलास बुलाया और हलफ बर्दारी करवा दी, वरना हलफ रोक दिए जाते। सिंध हाई कोर्ट ने तो रोक दिया है वोट कास्ट करने से। जो सिंध के मखसूस नशिस्तों से लोग आए हैं उनको सदारती इस प्रोसेस में वोट कास्ट करने से रोक दिया था।
ابھی تک کنفرم نہیں ہے کہ انہوں نے پھر ووٹ کاسٹ کیا ہے یا نہیں کیا، لیکن یہ ہے کہ اگر یہ ووٹ کاسٹ ہوا ہے، جو کہ ڈیفینیٹلی ہوا ہے، تو یہ ووٹ، یہ کل کو سیٹیں پاکستان تحریک انصاف کو واپس مل جائیں گی، کیونکہ اس کی بہت ساری مثالیں موجود ہیں دوستو، اس کی بہت ساری مثالیں موجود ہیں۔ ایک تو لاہور ہائی کورٹ کا اپنا فیصلہ موجود ہے کہ یہ جو نشستیں ہیں، یہ نشستیں ٹرانسفریبل نہیں ہوتی، یہ مخصوص نشستیں، یعنی جس پارٹی کی ہوتی ہیں اس کو ملتی ہیں، اس کے علاوہ کسی اور پارٹی کو یہ نشستیں نہیں مل سکتی۔ اور جبکہ ایک اور مثال موجود ہے، وہ یہ کہ جب فاٹا کے پی میں ضم ہوا تھا تو وہاں کی جو نشستیں تھیں، تو ان پر مخصوص نشست جو ہے وہ پاکستان یہ کے پی کے میں ایک پارٹی کو ملی تھی، اے این پی غالباً تھی، اس کو ایک نشست ملی تھی مخصوص خواتین کی۔ تو یہ مثال، اچھا جب یہ نشست ملی تھی اس وقت تو کوئی الیکشن نہیں ہو رہا تھا، لسٹ بعد میں آئی تھی، بعد میں نام دیا گیا تھا تو ہو گیا تھا۔ اب الیکشن کمیشن ایک بہانہ بنا رہا ہے کہ جی پہلے ترجیحی لسٹ نہیں دی، اس کی بھی نہیں تھی، لیکن مثال موجود ہے، تو نہ یہ سیٹیں ٹرانسفر ہو سکتی ہیں کسی اور جماعت کو، اور نہ یہ ایکسکیوز جو ہے یہ قابل قبول ہے کہ جناب آپ نے مخصوص نشستیں جو ہے ترجیحی لسٹ نہیں دی اس لیے ہم آپ کو نہیں دے سکتے۔ تو یہ وقتی طور پر تو پاکستان تحریک انصاف کو دھچکا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو نشستیں نہیں ملی، لیکن یہ کوئی مستقل حل نہیں ہے، یہ سیٹیں الٹیمیٹلی ریورس ہونی ہیں۔ اور پاکستان تحریک انصاف کے وکیل ہیں بیرسٹر علی ظفر، ان کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ جیسے یہ سیٹیں ہمیں واپس ملیں گی تو ہم دوبارہ صدارتی الیکشن کا مطالبہ کریں گے کہ یہ صدارتی الیکشن جو ہے یہ تو پی ٹی آئی کی سیٹوں پر ہوا ہے، تو جس طرح سے حمزہ شہباز جب وزیر اعلیٰ بنے تھے پی ٹی آئی کی سیٹوں پر، وہ پی ٹی آئی کی سیٹیں جب ان سے لے لی گئی تھی تو حمزہ شہباز صاحب وزیر اعلیٰ نہیں رہے تھے، دوبارہ الیکشن ہوا تھا۔ تو اب کی بار بھی صدارتی الیکشن میں بھی ایسا ہی دوبارہ ہوگا یہ سارا پروسیس، اور زرداری پھر جو ہے پھر ان کی سیٹیں کم ہو جائیں گی، پی ٹی آئی کی سیٹیں بڑھ جائیں گی، اور یہاں پر قسمت کھل جائے گی محمود خان اچکزئی صاحب کی۔ دوستو مزید دیکھتے ہیں کہ پاکستان کا جو انصاف کا نظام ہے وہ کتنا انصاف کرتا ہے۔ اچھا، کسی دوست نے کمنٹ شیئر کیا، آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں، بڑا معصومانہ سا کمنٹ مجھے لگا۔ انہوں نے کہا بھائی آپ جو خبر دیتے ہیں وہ خبر بالکل ٹھیک ہوتی ہے، لاجیکل ہوتی ہے، لیکن اس پر عمل نہیں ہوتا، تو یہ بات غلط ہے۔ تو میرے بھائی عمل میں نے تو نہیں کروانا نا، عمل تو کرنے والوں نے کرنا ہے، کروانے والوں نے کروانا ہے، ہم نے تو آپ کو سیدھا راستہ دکھانا ہے، خبر صحیح بتانی ہے، ان کی وارداتیں آپ کو بتانی ہیں، جو یہ دو نمبریاں کر رہے ہیں وہ بتانی ہے، باقی آپ کا نصیب ہے، آپ کی قسمت ہے، جو ہوتا ہے آپ کے ساتھ۔ چینل آپ کا اپنا ہے، اسے سبسکرائب کر لیجئے اور مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔